होगा सबका शुमार। PSER वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर पिछले साल की तरह इस साल भी मुस्तहिक खानदानों को निगहबान रमजान पैकेज दिया जा रहा है। निगहबान रमजान पैकेज हासिल करने के लिए खानदानों के सरबराहान 15 फरवरी 2025 तक PSER में लाजमी रजिस्ट्रेशन करवा लें। रजिस्टर होने के लिए पंजाब भर के 4000 से ज्यादा यूनियन काउंसिल और बल्दिया के दफातर में कायम रजिस्ट्रेशन सेंटर्स में अपना इंदराज करवाएं या ऑनलाइन वेब पोर्टल पर खुद अपने कवायद का इंदराज करें। याद रखें, निगहबान रमजान पैकेज 2025 के मुस्तहिकीन का इंतखाब सिर्फ PSER में रजिस्टर होने वाले खानदानों में से ही किया जाएगा। मजीद मालूमात और रहनुमाई के लिए हेल्पलाइन 0800 02345 पर राब्ता करें। पंजाब सोशियो इकोनॉमिक रजिस्ट्री, हुकूमत पंजाब। लजीज खाना और जायका लडावा, चिकन टिक्का कबाब या बिरयानी, यहाँ मिले मजे की कहानी। आइए खाएं दिल भर के, लोहारी फ्लेम है सबके लिए। जायकों का घर, खुशबू का नाम, लोहारी फ्लेम लाजवाब नाम। लोहारी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। Come to Lahori Flame and enjoy हलवा पूड़ी, नेहारी पाए, लच्छा पराठा, आलू पराठा और मूली पराठा। और सिर्फ ये नहीं, enjoy our family barbecue platter, लाहौरी चाय, कश्मीरी चाय, चिकन कढ़ाई, मटन कोन्ना और हमारे सबसे मशहूर गोलगप्पे। Visit us at 4700 Ridgeway Drive, Unit 68, Mississauga. Call 905-607-0202. लाहौरी फ्लेम, जहाँ जायके जीते दिल। कल मुज़ाकरात का तीसरा दौर, हम अपने मुतालबात लिखकर सामने रखेंगे। बैरिस्टर गोहर इस्लामाबाद के सेशन कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बैरिस्टर गोहर का कहना था कि तवक्को करते हैं कि हुकूमत हमारे मुतालबात पर संजीदगी से गौर करेगी। संजीदगी, खुले दिल, नेक नियति के साथ बैठेंगे तो तमाम मसाइल का हल निकल आएगा। डीचो के एहतजाज केसेज, शरीफ शाहीन और रऊफ हसन की बुरी जमानतों में तोसी। इंसाफ दहशतगर्दी अदालत के जज अबू हसन जुल्करनैन ने जमानतों की दरख्वास्तों पर समाअत की। अदालत ने दौरान समाअत शरीफ शाहीन और रऊफ हसन की अबूरी जमानतों में तोसी की। याद रहे कि शरीफ शाहीन के खिलाफ थाना सेक्रेटेरिएट, रमना, मारकला, पारा, कराची कंपनी और तरनौल में एक एक जगह थाना हिसार में 2 मुकदमा दर्ज किए गए थे। आवाम को नया झटका देने की तैयारी, पेट्रोल और डीजल महंगा होने का इम्कान। पेट्रोल और डीजल की कीमत में 3.5 रुपए फी लीटर तक के इजाफे की तवक्को। इसी हवाले से ओबरा ने नर्ख में रद्द-बदल की समरी वज़ारत खजाना को भेज दी है। वज़ारत खजाना और वज़ीर आज़म की मंजूरी के बाद हतमी रद्द-बदल होगा। रात 12 बजे से नई कीमतों का इत्तलाक होगा। मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में धुंध, मोटरवेज मुतादिद मकामात से बंद। तर्जुमान मोटरवे पुलिस के मुताबिक हद निगाह कम होने के बायस मोटरवे M पेशावर से सवाबी तक, जबकि M2 लाहौर से खानका डोगरा तक बंद है। M3 लाहौर से दरखाना तक ट्रैफिक के लिए बंद कर दी गई। मोटरवे M4 गोजरा से मुल्तान, M5 मुल्तान से रोहड़ी तक बंद, जबकि लाहौर से आलकोट मोटरवे M11 पर भी ट्रैफिक का दाखिला ममनू है। मुल्क भर में सर्दी की शिद्दत बरकरार, आइंदा 24 घंटे में मौसम सर्द रहने की पेशगोई। शुमाल मगरबी बलोचिस्तान में चंद मकामात पर हल्की बारिश और बर्फबारी का इम्कान। कोयटा, चमन, ज़ियारत, वशीम, कला अब्दुल्ला और दीगर इलाकों में बादल बसेंगे। बला इलाकों में कड़ाके की सर्दी पड़ी। लिहा में दर्जा हरारत -12 रिकॉर्ड, गोपस -11, स्टोर -10, कलाम -7 रिकॉर्ड किया गया। मंजा में -6, बगरोट -5, चतराल और दीगर में -4 डिग्री सेंटीग्रेड रहा है। जनूबी कोरिया के मुअत्तल सदर यून सुक योल गिरफ्तार। जनूबी कोरिया के मुअत्तल सदर यून सुक योल को गिरफ्तार करने के लिए तफ्तीशकार उनकी सरकारी रिहाइशगाह के कंपाउंड में सीढ़ियों की मदद से दाखिल हुए। रिपोर्ट में बताया गया कि तफ्तीशकार 1000 के करीब एहलकारों के साथ सदारती महल पहुंचे। ताहम तफ्तीशकारों के पहुंचने पर पहले तो सदारती गार्ड्स और हामियों ने मुज़ाहमत की और उन्हें गिरफ्तारी से रोका। ताहम बादशाह उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया है।
کویت کی سابق وزیر داخلہ کو کرپشن کیسز میں 14 سال قید کی سزا۔ کویتی عدالت نے سابق وزیر کی 9.5 لاکھ دینار کی وصولی کا حکم بھی دیا اور ساتھ ہی ایک دوسرے مقدمات میں 7 سال قید کی سزا سنا دی۔ اس سے قبل سابق وزیر تحقیقاتی کمیٹی اور عدالت کے سامنے پیش ہوتے رہے تھے۔ قائد جمعیت علماء اسلام مولانا فضل الرحمان نے آج دہاڑی کے جامعہ خالد بن ولید تھینگی میں منعقدہ استحکام پاکستان کانفرنس میں شرکت کی اور خطاب کیا۔ کارکنان نے مولانا اور مہمانوں کا پرجوش استقبال کیا۔ جامعہ کی انتظامیہ نے کانفرنس کی بھرپور تیاریاں کی۔ سیکیورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے۔ پنڈال میں 5000 کرسیاں لگائی گئی جو کہ کارکنان کو کم پڑ گئی۔ جی ایف ایس ڈیولپمنٹ نے ستاروں سے بھرے جشن کے ساتھ دبئی میں عیش و آرام کی زندگی کے ایک نئے دور کی نقاب کشائی کی۔ ریئل اسٹیٹ میں معروف عالمی رہنما جی ایف ایس ڈیولپمنٹ نے دبئی پراپرٹی مارکیٹ میں اپنی تازہ ترین توسیع کا اعلان ایک اسٹار اسٹیڈڈ ایونٹ میں کیا، جس میں بالی ووڈ کے آئیکن بابی دیول اور سہیل خان کے ساتھ ایمیکسوئر یو اے ای کے سی او محمد مصطفیٰ بطور مہمان خصوصی موجود تھے۔ اس سنگ میل کی تقریب میں دبئی میں جی ایف ایس ڈیولپمنٹ یو کے 2019 فلیگ شپ پروجیکٹ کی شروعات کو بھی نشان زد کیا، جو اس کی تخلیقی صلاحیتوں اور سماجی افادیت کی روایت کو اجاگر کرتا ہے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، بلیٹن کا باقاعدہ آغاز کریں گی۔ سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ کل مذاکرات کا تیسرا دور، ہم اپنے مطالبات لکھ کر سامنے رکھیں گے۔ بیرسٹر گوہر اسلام آباد کی سیشن کورٹ کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے بیرسٹر گوہر کا کہنا تھا کہ توقع کرتے ہیں حکومت ہمارے مطالبات پر سنجیدگی سے غور کرے گی، سنجیدگی، کھلے دل، نیک نیتی کے ساتھ بیٹھیں گے تو تمام مسائل کا حل نکل آئے گا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارے سیاسی قیدی 1.5-2 سال سے تکلیف میں مبتلا ہیں، لوگ جیلوں میں بند ہیں، ضمانتیں نہیں مل رہی۔ ہمارے سیاسی قیدیوں کی رہائی ہر صورت ضروری ہے، سیاسی قیدیوں کی رہائی جمہوریت کے لیے بھی ضروری ہے۔ امید ہے کہ یہ پروسیس جلد مکمل ہوگا، خوشی کی خبر آئے گی۔ جہلم نیشنل ہائی ویز اینڈ موٹر وے پولیس موبائل ایجوکیشن یونٹ کا جنرل بس اسٹینڈ جہلم پر روڈ سیفٹی کے حوالے سے سیمینار کا انعقاد، جس میں سیکٹر کمانڈر ایس پی فراست علی بھنڈر نے پبلک سروس گاڑیوں کے مالکان اور ڈرائیور سے بات کرتے ہوئے روڈ سیفٹی کے اصول اور ڈرائیونگ کے قوانین کے مطابق ڈرائیونگ کرنے پر زور دیا۔ حد رفتار کی پابندی اور لین وائلیشن سے اجتناب کرنے اور ڈرائیونگ کی استعداد کار کو بڑھانے کے لیے موٹر وے پولیس کے ڈرائیونگ ٹریننگ اسکول سے استفادہ حاصل کرنے کی ہدایت کی۔ مزید ایس پی فراست علی بھنڈر نے پبلک سروس گاڑیوں میں آگ بجھانے کے آلات، ابتدائی طبی امداد کا باکس اور روڈ سیفٹی کوئنس کی موجودگی کو لازمی قرار دے دیا۔ موبائل ایجوکیشن یونٹ کے افسران نے ملٹی میڈیا پروجیکٹر کی مدد سے لوگوں کو بریفنگ دی اور روڈ سیفٹی سے متعلق آگہی کے لیے بینر، سٹینڈز آویزاں کیے اور روڈ سیفٹی اسٹال لگایا۔ سیکٹر کمانڈر ایس پی فراست علی بھنڈر نے پبلک سروس ڈرائیورز میں روڈ سیفٹی آگہی پمفلٹ تقسیم کیے، جس کو ڈرائیورز نے سراہا اور اس بات کا یقین دلایا کہ وہ روڈ سیفٹی کے اصولوں اور ٹریفک قوانین پر عمل کریں گے۔ تقریب کے اختتام پر موٹر وے پولیس نے شرکاء میں انعامات تقسیم کیے۔ سعودی عرب میں حج کانفرنس اور نمائش کی چوتھے ایڈیشن کا آغاز ہو گیا، جس میں حج 2025 کے حوالے سے کیے جانے والے اقدامات سمیت دیگر امور کے حوالے سے گفتگو کی جا رہی ہے، جبکہ حج کے موقع پر سہولیات فراہم کرنے والی مختلف کمپنیوں کی جانب سے اسٹالز بھی لگائے گئے۔ سعودی وزارت حج عمرہ کے وزیر ڈاکٹر توفیق ربیعہ اور ڈاکٹر گورنر مکہ مکرمہ شہزادہ سعود بن مشل نے حج کانفرنس اور نمائش کا افتتاح کیا۔ حج کانفرنس میں پاکستان سے مذہبی امور کے وزیر چودھری صالح حسین سمیت اسلامی ممالک کے وزراء، علماء کرام اور مندوبین شریک ہیں۔ حج کانفرنس اور نمائش جو کہ 16 جنوری تک جاری رہے گی، مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے 280 سے زائد ادارے شرکت کر رہے ہیں، جبکہ 120 سے زائد اسپیکرز اپنے خیالات کا اظہار کر رہے ہیں۔ 45 کے قریب مذاکراتی سیشنز، 50 ورکشاپس ہو رہی ہیں۔ 4 روزہ کانفرنس کا موضوع نسک کا راستہ، دی روڈ ٹو دی نسک ہے، جس میں 300 سے زائد مقامی
मकामी और बैनुल-अक़वामी तंजीमें हज और उम्रा की खदमात के हवाले से इन्वेंशंस और टेक्नोलॉजीज की नुमाइश कर रही हैं। डिप्टी गवर्नर मकाम करमा शहजादा सऊद बिन मिशेल और वज़ीर हज और उम्रा डॉक्टर तौफीकुर रबिया का कहना है कि हज एक अजीम इबादत है और सऊदी अरब की क़यादत और अवाम दुनिया भर से आने वाले अल्लाह के मेहमानों को हर साल बेहतर से बेहतर सहूलियत फराहम करने के लिए इक़दाम जारी रखे हुए हैं ताकि आज़मीन हज अमन और सलामती के साथ हज बैतुल्लाह अदा कर सकें। न्यूज़ बुलेटिन से फिलवक्त इतना ही।